प्रोग्राम में बात करेंगे। वफाकी हुकूमत ने फैसला किया है कि मोहम्मद जुबैर उमर को गवर्नर सिंध तैनात किया जाए। मोहम्मद जुबैर फिलवक्त हुकूमत के निजकारी के मुशीर हैं। उसके बाद कुछ बात करेंगे अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के उस एग्जीक्यूटिव ऑर्डर की जिसने 7 मुसलमान ममालिक के लोगों को अमेरिका में दाखिल होने से रोक दिया है। वीकेंड पर मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स पर इमिग्रेशन अफसरान ने 109 लोगों को मुल्क में दाखिल होने से रोका। कल अमेरिकी टीवी नेटवर्क CBS के एक प्रोग्राम में बात करते हुए ट्रंप के चीफ ऑफ स्टाफ प्रीबस ने कहा है कि इस ऑर्डर को पाकिस्तान और अफगानिस्तान के लोगों तक बढ़ाने पर भी गौर हो रहा है। Those were the 7 countries that both the Congress and the Obama administration identified as being the 7 countries that were most identifiable with dangerous terrorism taking place in their country. Now, you can point to other countries that have similar problems like Pakistan and others. Perhaps we need to take it further. आज वजीर दाखिला चौधरी निसार अली खान ने भी इस सिलसिले में कहा कि ट्रंप इंतजामिया का ऐसा करना दहशत गर्दों के लिए नहीं बल्कि दहशत गर्दी के शिकार अफराद के लिए मुश्किलात पैदा करेगी। और आखिर में कुछ बात कौमी असेंबली की, जहां अपोजिशन ने मुश्तरका फैसला किया है कि ऐवान में जुमेरात जैसी बदनज़मी दोबारा नहीं होने देंगे। अपोजिशन की जानिब से जमा की गई तहरीक इस्तेकाक पर स्पीकर अयाज सादिक कानूनी राय लेकर फैसला करेंगे। बुलबुल पाकिस्तान में खुशामदीद महमूद सीठी। मैं नुसरत जावेद 05126060227 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा कनेक्ट होते ही अपनी बात का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_ एंड बोलबोलपाकिस्तान@donnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। गुलमीने बीबी, तुम तो मेरे बेचारे लाहौरी ट्रम्प के पीछे ही पड़ गई हो। कोई मौका मिले तुम्हें नहीं। मैंने क्या किया? लाहौरी होना एक कैफियत का नाम है। नहीं, ट्रंप होना एक कैफियत का नाम है जिसका लाहौरी होने से कोई ताल्लुक नहीं है। अब आप लाहौर के लोगों की इज्जत बहुत ही बेइज्जती कर रही है। आई प्रोटेस्ट। मतलब नहीं सॉरी नुसरत साहब, बड़े दिनों से आप बार लाहौरी ठीक है, आई मे नॉट बी लाहौरी, लेकिन मैं लाहौर मैं जानना लाहौर में या तुसी जानते हो। मैं आपको लाहौर के लोगों की इस तरह तौहीन नहीं करने दूंगी। हर हफ्ते आप बैठ के कहते हैं कि ये जो ट्रंप लाहौरिया है ना, और साडा जिगर है, आपको रोकेगा वापस। हम जिगर जा नहीं सकेंगे पाकिस्तान से लोग। नुसरत साहब आप कह रहे हैं हमारा जिगर। मकसद ये कि अभी कोई फैसला नहीं हुआ, जब होगा तो देखा जाएगा। Where you planning to go to? नहीं जी, मेरा तो लगा हुआ वीज़ा ना, मुझे कोई खास शौक है अमेरिका जाने का इस वक्त। मगर नुसरत साहब बात यह है कि बहुत सारे लोग पाकिस्तानी जो हैं वो दुनिया भर में सफ़र करते हैं। एक दफ़ा अगर आपका अमेरिका का वीज़ा रिजेक्ट हो जाए, आपको वहाँ से निकाल दिया जाए, तो लोगों के लिए दुनिया में आना जाना बहुत मुश्किल है। मेरी तो कोई मजबूरी ऐसी नहीं है कि मुझे अमेरिका जाना हो, लेकिन और लोगों का मैं नहीं कह सकती। तो इसलिए मतलब बहुत सारे लोग हैं जिनकी कोई किसी वजह से जाना। फिलहाल तो मेरा तो ताल्लुक नहीं ना, मैं तो नहीं जाना चाह रही ना। मैं तो आपको कह रही हूँ मेरा तो बल्कि इस वक्त वैलिड वीज़ा। भाई ने कहा करते, इमरान भाई उन्होंने दुनिया नहीं देखी, उन्होंने और बाकी ट्रैवल नहीं करने होते बकौल तुम्हारे कि अगर उनको वीजा रिजेक्ट हो जाए। मैं तुम्हारी बात से एग्री करता हूँ कि लिखा हो कि जी क्योंकि वो रिजेक्ट नहीं करते हैं, लिख देते हैं, अप्लाइड फॉर ना। मैं आपकी या मेरी बात, अपने जैसे लोगों की बात नहीं कर रही ना नुसरत साहब। वहाँ मैं उन लोगों की बात कर रही हूँ जिनको जरूरी है कि वहां जाना। आप और मैं अगर गए तो या किसी काम से जाएंगे या घूमने जाएंगे, ठीक है ना। घूमने तो अल्लाह नहीं करे, कहाँ नसीब नहीं चले। अब मत यू गेट माय पॉइंट ना, कि नाम ये नहीं है कि मुझे अभी नहीं गया था, 4 दिन सिर्फ गया था, 13 साल बाद अमेरिका। और काम से गए थे ना, काम से गए थे। इस दफा वो कहेंगे, और जो अब सहाफियों के साथ है, जब वो जाके आप वहां कहेंगे, वो पूछेंगे आप क्या करते हैं, आप कहेंगे आई एम अ जर्नलिस्ट, तो वो कहेंगे फेक न्यूज गेट आउट। मतलब सबसे पहले तो ये होगा ना, वो ये तो बताना ही नहीं है आइंदा जब वहां जाना के साथ नहीं। लेकिन लार्जर इम्प्लीकेशन बुरी बात है, अच्छी चीज नहीं है, सारी दुनिया को क्रिटिसाइज कर रही है। जब आएगा तो देखी जाएगी। लेकिन फिलहाल मैं आपसे अर्ज कर रहा था कि अगर आप ट्रंप पे इतनी ही तवज्जो दे रही हैं तो बीबी मेरे ख्याल में जिस पे सारा शोर गोगा हो रहा है ना, एक तो ये सारे शोर गोगा का फायदा होना कुछ नहीं है। आपको याद होगा कि बड़े बड़े जुलूस निकले थे जब इराक को भी इन्वेड करना था, बट बुश हैड मेड अप हिज माइंड। तो सिमिलरली, लेकिन आपको अगर ब्रदर ट्रंप पर जो है तवज्जो रखनी है और अंडर फोकस रखना है, तो मेरी दानिश में ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता कि आप उस खबर पर भी तवज्जो देती
جس میں آپ یہ دیکھیے کہ ٹرمپ نے 2 باتیں کی ہیں، یہ ذہن میں رکھیے۔ نمبر 1، یہ بین لگانے سے پہلے اس نے 1 ارب اور 1.8 ارب ڈالر کے ہتھیار بیچنے کی اجازت دی ہے۔ ٹھیک، کتنے؟ 1.8 بلین ڈالرز، آلموسٹ 2 بلین۔ ٹھیک ہے، اور ان میں سے 80% ہتھیار جو ہیں وہ سعودی عرب اور کویت لیں گے۔ جی جی ٹھیک ہے جی، تو ایک تو وہ بیچارہ اتنا نیک آدمی ہے کہ مسلمان ملکوں کو وہ ایکوپ کر رہا ہے اس الائنس کو دے رہا ہے، وہ جو رائل شریف والی تھی شاید اس کو، ٹھیک ہے جی، اس کو دیں گے۔ دوسری بات جو اس سے زیادہ اہم ہے، اب میں تمہیں سیریس کہہ رہا ہوں، میں ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ اس کو سنجیدگی سے لیا جائے کہ یمن میں انہوں نے ایک مقام پر جس کو وہ سمجھتے تھے کہ یہ القاعدہ کا اڈا ہے، بالکل وہاں پر فزیکلی اب تک تو ہیلی کاپٹرز کے ذریعے حملہ کیا۔ تو ابھی تک ڈرون مارتے تھے نا۔ اچھا، اب اس کو میں نے جتنا بھی اسٹڈی کیا ہے تو بخدا، اگرچہ میں تو نان اسٹریٹجک آدمی ہوں، مجھے ڈیفنس کا اتنا پتہ نہیں ہے، لیکن وہ مقام جہاں پر کہ یہ ایکشن کیا گیا ہے جس میں ان کا ایک فوجی مارا بھی گیا ہے، جی جی بالکل، ٹھیک ہے جی، یہی جو آبجیکٹیو بھی وہ اچیو کرنے گئے ہوں گے، اس کو میں نے جو تھوڑا بہت اسٹڈی کیا اور کچھ لوگوں سے بات بھی کی ہے، اس کو ڈرون سٹرائک کے ذریعے بھی شاید اچھا کیا جا سکتا تھا، بوٹس آن دا گراؤنڈ کی ضرورت نہیں تھی۔ یس میم، دس از ویری ڈینجرس۔ لہٰذا یہ جو سٹرائک ہوئی ہے اس کو میں ایک میسج کے طور پر لیتا ہوں کہ یہ پیغام ہے۔ اب اس پیغام کو ذہن میں رکھتے ہوئے ذہن اپنا فوراً چلا جاتا ہے کہ میرے منہ میں خاک، کل کو افغانستان میں امریکن ایمبیسی یا کسی اور امریکن ٹارگٹ پہ حملہ ہوتا ہے اور ایک دم سے دہائی مچا دی جاتی ہے کہ جی حقانی وغیرہ فلاں فلاں فلاں، تو یہ ایکچولی میسج یہ دیا گیا ہے، جو کہ بہت پریشان کن بات ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں بھی ہے کہ یہ جو میسج دیا گیا ہے یہ متعلقہ ممالک کے متعلقہ کوارٹرز تک پہنچ بھی گیا ہے۔ ٹھیک، تو آپ اگر آج تھوڑے سے ایک تو فقرے چودھری نثار علی خان صاحب نے جو وہ پاسپورٹ آفس کا افتتاح کر رہے تھے ان کو غور سے سنتی اور اس پہ توجہ دیتی تو آپ کو سمجھ میں آ جاتی۔ لیکن بہرحال میرا یہ خیال تھا کہ آپ اگر ٹرمپ کی نفرت میں اتنی ہی مبتلا ہیں تو ان خبروں پہ زیادہ توجہ دیا کیجئے جن کی ہمارے لیے زیادہ سیریس، یہی میں بتا رہا ہوں۔ ہاں نہیں، وہ تو بالکل ایبسلیوٹلی نصرت صاحب، the fact that دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں بہلانے کو، ہماری توجہ بانٹنے کو، آلریڈی ہمارے پاس تو پیناما ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے ہم تو کوئی بہت میجر ڈیولپمنٹ نہ ہو تو اس کے علاوہ کرتے ہی نہیں ہیں۔ لیکن ایک اردو کا شعر ہے کہ وقت کرتا ہے یہ پرورش برسوں، حادثہ ایک دم نہیں ہوتا۔ بالکل ٹھیک ہے، آپ کو کچھ ایسی چیزوں پر بھی توجہ رکھنی چاہیے، خاص طور پر جن دنوں ہم آن ایئر نہیں ہوتے ہیں، کہ جن میں یہ پوٹینشل ہوتا ہے کہ آج سے 1 مہینے بعد، 2 مہینے بعد، 3 مہینے بعد، 4 مہینے بعد وہ ایک بہت بنیادی اور پوٹینشلی ایکسپلوسیو ایشوز بن سکتے ہیں۔ یہ بات ذہن میں رکھتے ہوئے آپ کو یہ پتا ہے کہ حکومت بہت ہیزیٹنٹ تھی، مختلف بہانے بنا رہی تھی کہ جی ہم نے مردم شماری نہیں کرنی، بالکل، which is criminal for a state، بہت لیٹ ہو چکا ہے کہ آپ کو 2017 میں یہ بھی بتانا ہو کہ آپ کے ملک کی آبادی پریسائسلی کتنی۔ اب تو 20 سال ہو گئے نا نصرت صاحب میرے خیال میں پچھلے سینسس کو ہوئے ہوئے، لیکن 20 سال، یس، اب پھر بھی وہ ہوتا نظر نہیں آتا۔ 22 اگست کے بعد، لاسٹ ایئر 22 اگست کو ایک تقریر کے بعد جس طرح ایم کیو ایم کی انتشار آیا تو یوں محسوس ہوا کہ جیسے ان کا ایک بیٹر ورژن، صاف ستھرا ورژن، دھلا دھلایا ورژن پاکستان سرزمین پارٹی کی صورت دیا جا رہا ہے۔ ٹھیک،
کل انہوں نے جلسہ کیا، بالکل اس جلسے کی بڑی پذیرائی ہوئی لائیو کٹ کر کے، حالانکہ اس میں وہ والی رونق نہیں تھی جو ہوتی ہے MQM عمران بھائی صاحب، نہیں جو عمران بھائی والی اچھا یا میں نے کہا شاید جو لیکن بہرحال انہیں 1 گھنٹہ پورا وہ تقریباً لائیو دیا گیا، اور وہاں پہ پیچھے جو نغمہ تھا وہ مجھے بہت پسند آیا تھا، اس میں یہ تھا کہ اللہ کا اشارہ مصطفیٰ کمال وغیرہ. وہاں پر کتنے امپائر مصطفیٰ کمال نے جو ہے اپنی تقریر میں یہ دعویٰ کیا کہ ان سے قدرت نے یہ کام لینا تھا کہ وہ کراچی میں سنی کو شیعہ سے، مہاجر کو پٹھان سے، پٹھان کو بلوچ سے، مطلب سب میں کٹنگ اکراس دا لنگوسٹک، لسانی، مسلکی، نسلی، ان سب کو بائی پاس کر کے ان کو کراچی کے شہری بنا دیں. انہوں نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے یہ کر لیا. اچھا ہو گیا رائٹ. نہیں انہوں نے کہا الحمدللہ میں نے کر لیا ہے. ٹھیک. اس کے چند ہی لمحوں بعد فاروق ستار صاحب کسی فنکشن میں تھے، اور وہاں انہوں نے اس جلسے کو تو ایسے تحقیق انداز میں وہ جلسی کہا، لیکن امپورٹنٹ بات ہے بیوی، امپورٹنٹ بات ہے، جب آپ مدر پارٹی سے کٹ کر اپنے لیے نیا ایک وہ بنا رہے ہوتے ہیں نا پلیٹ فارم، تو دین یو ہیو ٹو ٹیک سم ہاکش پوزیشن. ٹھیک. تو مصطفیٰ کمال صاحب نے ایک طرف تو وہ سافٹ بوائے نائس گائے امیج دیا، ہاں، لیکن ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ سی پیک ہیلپ ود اٹ، ٹھیک ہے، ہمیں تو پانی چاہیے، فلاں چاہیے، یہ کرنا پڑتا ہے. آپ کو کوئی نہ کوئی ہاکش کو بات کرنا پڑتی ہے کہ جی ہمارا اصل کاز تو یہ. دوسرا، کراچی میں بجلی کی فراہمی، اس کا حصہ اور اس کا کوٹا، تو ایک کاز بنایا نا کہ جس کے لیے لوگوں کو، اور بجلی ایسا معاملہ ہے نصرت صاحب سب کو ضرورت ہوتی ہے، ہر کسی کے دل پہ لگے گی جا کے وہ بات. اس کے مقابلے میں وہ کیا چورن بیچیں کہ انہوں نے بھی اب نمائندگی کا دعویٰ کرنا ہے. تو انہوں نے کہا کہ جی اس سے پہلے جو مردم شماری ہوئی تھی اس میں ہماری تعداد کو کم کر کے بتایا گیا، اور اس کے بعد جو کوششیں ہوئی انہیں ہم نے اس لیے روکا ٹھیک ہے کہ جب وہ ہماری تعداد کی بات کر رہے تھے تو اس سے ان کی مراد تھی ہمارے اردو بولنے والے جو سندھ میں. یس آف کورس. ٹھیک ہے نا. اب یہ وہ وہاں کہہ رہے ہیں. ٹھیک رائٹ. اب اس میں پہلی بات جو ہے جو مجھے گلا ہے، یہ نام نہاد ہماری مین سٹریم پارٹیاں، آج انہیں خیال آتا ہے یہ انہوں نے ڈاکٹر زبیر کو لگایا گورنر وغیرہ وغیرہ. بھائی اگر 24 اگست گزشتہ سال سے MQM تتر بتر ہو رہی تھی تو پاکستان کی مین سٹریم پارٹیاں وہاں پہ اپنا میسج لے کر کیوں نہیں پہنچی؟ آپ کے سامنے میں اس پروگرام میں روتا چلا گیا کہ بلاول بھٹو صاحب آپ نے اگر کل کی پالیٹکس کرنی ہے تو پلیز ایک ہی بات کر لیں. آپ یہ کہیں کہ صرف کراچی نہیں، پورے سندھ میں جو بلدیاتی حکومتیں بنی ہیں انہیں زیادہ سے زیادہ امپاور کیا جائے. ٹھیک ہے چلیں بریک کا وقت ہے. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو آج کراچی کی صورتحال پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان، ہمارے پیج کو لائک کریں، کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. یس. اچھا بھیا، ان لوگوں نے پیپلز پارٹی نے جس کے پاس ایک سپیس بن رہی تھی کہ وہ دوبارہ اپنے آپ کے بارے میں یہ کہے کہ جی وہ کوئی لنگوسٹک ایتھنک بیسڈ پارٹی نہیں ہے بلکہ اس کا ایک رائٹ اور رانگ ایک اکنامک پروگرام ہے. ٹھیک. دے مس دا بس. رائٹ. دے ڈنٹ بادر. نواز شریف صاحب، بھائی آپ یہ کہہ سکتے تھے کہ حضرات آپ لوگ جو آئے یعنی آپ کے بزرگان تو وہ تو مسلم لیگ کے پیغام پر آئے تھے. ہاں آپ کی مسلم نیچرل ہے تو الائنس مسلم بنتی لیگ ہے. میں آ تو ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد جو حکومتیں آئیں آپ کے مسائل میں اضافہ ہی ہوا. تو میں ایک مسلم لیگی کی حیثیت میں آپ لوگوں کو کہتا ہوں کہ چھوڑیے وقت کو، جو گزر گیا ہو گیا سو ہو گیا. لیٹس گیٹ بیک ٹو ٹھیک. انہوں نے بھی ایسا نہیں کیا. انہوں نے بھی ایسا نہیں کیا. پی ٹی آئی 2013 کے انتخابات میں یہ فیکٹ ہے کہ سپونٹینیس ان کے لیے ایک گرم جوشی، ایک وارمتھ، اور اسی لیے اور
इन्होंने बहुत ऐसे इलाकों में, ऐसे पोलिंग स्टेशंस पर जहां पर के सोचा नहीं जा सकता था कि MQM को 15 वोट भी मिल सकते हैं, वहां पर इन्होंने रिस्पेक्टेबल नंबर लिए थे वोट्स के। ठीक है, वो पनामा हाँ, तो उन्होंने कराची भी तो अबेंडन कराची। कराची तो बिल्कुल, यानी ये फैसला कर लिया गया कि कराची के लोगों से आउटसोर्स किया हुआ है कि MQM और भी 10-15 बन जाए, जितनी भी जो तो बस वही करेंगे। भाई ये कोई तरीका नहीं है। अब वो PTI के फैसल वाडा साहब, मेरा ख्याल है कि उन्होंने उनका एक इस तरह का, खुद वो मोटरसाइकिल चला रहे हैं, इसके बाद कोई क्या मोबाइल जा रहे हैं, यार आप क्या कर रहे हैं भाई। तो वो हमारे डॉन के वो वेब पेज पे लगा हुआ था, पहले मैंने सोचा, लेकिन क्योंकि मैं संजीदा आज मैं नहीं, मुझे लेकिन दुख हो रहा है, इंप्रेशन तो वही जाता है ना, तो जो आप मैं कह रहे हैं कि इसलिए abandon वाली कह बात। रहा हूँ कि देखो, मैं बार बार कहे चले जा रहा हूँ, दोबारा कह रहा हूँ कि वक्त करता है परवरिश परसों। ये अगर इस वक्त हम इस चीज को नहीं देखेंगे कि ये कहाँ लिखा हुआ है भाई कि कराची के बारे में या वहां के उर्दू बोलने वालों के बारे में MQME का कोई ना कोई ब्रांड या वर्जन निकले तो बात होगी, तो भाई आप तो आपको इतने वोट फुल कैसे पाकिस्तान होने के कैसे दावेदार हो सकते हैं? व्हाट इज योर मैसेज? व्हाट इज योर मैसेज? ठीक ठीक है ना, बात एक बुनियादी बात है, वो नहीं किया इन्होंने। एक तो चलें जी, ये अब वहां पे सूरत हाल है। अब डेमोग्राफिकली स्पीकिंग, जो लोग ऐसे मसाइल पे निगाह रखते हैं और उनकी वजूहात समझ में आती हैं, वो ये दावा करते हैं, सोशियोलॉजिस्ट और प्योरली एकेडमिकली, वो ये कहते हैं कि जी ये जो हमारे फाटा में और KPK में जो मिलिटेंसी तवील अरसे तक रही, तो उसकी वजह से बहुत ज्यादा इंटरनल माइग्रेशन हुई है। बिल्कुल ठीक है। सो देयरफॉर जो पश्तून जो कराची में वहां पे जो है वो नंबर डेफिनेटली बड़ा होगा, एंड फॉर अंडरस्टैंडेबल, मतलब लार्जेस्ट डेमोग्राफिक मोस्ट लाइकली होगी वो नहीं, कराची नॉट की लार्जेस्ट, सेकंड लार्जेस्ट। दूसरी बात ये है कि 2010 का जो सैलाब आया था सिंध में, उस वक्त भी बहुत लोग सिंध से गए थे। हासिल बजिन जो बिल्कुल नेशनल बिल्कुल पार्टी बिल्कुल एब्सोल्युटली, पहली दफा नहीं बोला उन्होंने, बल्कि फिर कहा था अभी जाहिर है, चूंकि अब वो करीब आ रहा है वक्त, अब उनकी दो शिकायत कहा मैं सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे हम लोग इसके खिलाफ कि ना करें, डिले करा दें। एब्सोल्युटली। उससे क्या है कि उन्हें, उनका ये दावा है कि जी जब सेंसस होगा तो बकौल इन लोगों के फियर्स के कि बहुत सारे इलाके अब भी हैं, इस्लामाबाद में और टीवी पे बैठ के हम जो मर्जी कहते रहे, कोयटा के वाक़यात से पता चला जहां पर अभी भी गड़बड़ है बलूचिस्तान में। हाँ डेफिनेटली। वो हम टीवी पे बताते नहीं है, डिस्कस नहीं करते हैं, एवरीथिंग इज ओके फाइन, ठीक है। तो उसकी वजह से शायद बलोच स्पीकिंग पॉपुलेशन की प्रॉपर काउंटिंग ना हो पाए। बिल्कुल, और उन्होंने उसकी साथ मुख्तलिफ में वजूहात दी, एक भी नहीं। उनका ये ख्याल है कि बहुत सारे अफगान वो भी वहाँ हैं और इंटरनली डिप्लेस्ड पीपल। वली मोहम्मद, बिल्कुल वली मोहम्मद, जिसको हमें मालूम करते पता 3 ड्रोन में मारा गया बलूचिस्तान में, पहला ड्रोन हमला बलूचिस्तान में हुआ। भाई 3 दिन हमें लग गए थे, हमारे इतने पर रिश्तेदार आ गए थे नुसरत साहब उसकी बॉडी रिश्तेदार भी, तो वो ये कि वो करके तो इस तरह वो होगा कि अपीयर यूं होगा, नजर यूं आएगा कि जैसे जी वो पश्तून मेजॉरिटी प्रोविंस। जी बिल्कुल बिल्कुल। दूसरा आ गया ये आपका, वो क्या उन पॉइंट्स को कहते हैं कि जी ये यानी प्रोबेबली आपके टेंशन पॉइंट्स हो सकते हैं। अभी ये 2 कज़िए अपनी जगह मौजूद हैं, तो एक और वो भी इस हुकूमत के अलाई हैं, महमूद खान नचकज़ई साहब, वो कबायली जरगा हुआ है, वो ये कहते हैं नो, हमें तो मर्जर नहीं चाहिए KPK के साथ, वी वांट इंडिपेंडेंट स्टेटस फॉर अस, स्टेटस ऑफ यानी प्रोविंस, वो भी गवर्नमेंट के लाई हैं। भाई ये बातें आप लोग आपस में तो पहले तय कर वहां डिस्कस कर लेना, हाउ यू वांट टू गो अबाउट इट। किसी को फुर्सत होगी अगर पैनामा पे प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से, तो वो ये बात करेंगे। बट ये कितने एक्सप्लोसिव पोटेंशियल इश्यूज हैं, कौन बात कर रहा है इसके बारे में? आगे आगे यही मसले हम डिस्कस कर रहे होंगे। चलें वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल बोल पाकिस्तान _। बहरहाल ये मैं
پشین سے چلیں جی پشین سے کال. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. نصر جاوید صاحب کیسے ٹھیک ٹھاک ہوں؟ جی اللہ کا شکر ہے جی. نصر جاوید صاحب میرا یہ سوال ہے جو آج بلوچ قوم پرست مردم شماری پر اعتراضات اٹھا رہے ہیں، کائنڈلی مجھے صرف اتنا سمجھا دیجئے کیا 98 میں یہاں پر مہاجرین آباد نہیں تھے یا مہاجرین نہیں آئے ہوئے تھے؟ اتنا ہی میرا سوال ہے. نہیں لیکن اب تو لوگوں نے قبول کیا تھا. 1998 میں اس کے بعد بھی تو جاری رہا نا سارا کچھ. یعنی کہ مہاجرین کی آمد کا سلسلہ تو میرے بھائی 9/11 کے بعد بھی جاری رہا ہے نا، بلکہ زیادہ ہے پھر وہاں پہ، چونکہ جب وہ مارا ماری شروع کی امریکنوں نے. کہ نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ درست کہہ رہے ہیں، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کے خدشات ہیں اور انہیں ایڈریس میرا خیال ہے کرنا چاہیے. ورنہ بلوچستان جو ہمارے لیے بہت کی صوبہ ہے، اور وہاں پہ اگر مردم شماری کے سلسلے میں خدا نخواستہ اس طرح کی کوئی صورتحال ڈیولپ ہوتی ہے تو وہ تو کوئی بہتر نہیں ہے. اسی طرح میں تو دیکھو کراچی سے کال. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام نصرت صاحب. جی بھیا. نصرت صاحب دو باتیں کرنی تھیں 30 سیکنڈ اگر آپ دیں. ایک تو مصطفیٰ کمال صاحب پہ آپ کا میں آنیسٹ اوپینین جاننا چاہوں گا، کیونکہ یہ جو سودا بیچ رہے ہیں وہ الطاف حسین بیشنگ ہے، تو یہ تو پی ٹی آئی آلریڈی بیچ کے جا چکی ہے اور ابھی بھی بیچ رہی ہے. 1 2 ہم کراچی میں جب بھی دیکھ رہے ہیں تو ہم ایشو کیوں نہیں ڈسکس کرتے کہ آخر ایم کیو ایم کو ووٹ پڑتا کیوں ہے؟ بیکاز آف کوٹا سسٹم ہے، ایک غلط لا ہے جو پاکستان میں کہیں نہیں ہے. تو ان چیزوں پہ بات کریں بجائے اس کے کہ ہم ایک پرٹیکولر پارٹی کو بیش کرنا شروع کر دیں. جی آپ نے جو دونوں باتیں کی ہیں میرے بھائی بہت ویلڈ ہیں، بہت درست ہیں. یقینی طور پر ایم کیو ایم کی جو رائز اینڈ رائز تھا اس کی بنیادی یہ وجوہات تھیں. سارا قضیہ شروع ہوتا ہے جب وہ لنگوسٹک بل انٹروڈیوس ہوا تھا، اور اس کے بعد سے یہ کوٹا سسٹم بالکل درست ہے. لیکن جہاں تک مصطفیٰ کمال صاحب کی بات ہے، میرا اپنا یہ خیال ہے کہ وہ ابھی سے اگر اللہ کے اشارے کی طرف چل پڑے ہیں اور کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنا مشن اکمپلش کر دیا، تو محسوس ہو رہا ہے کہ کوئی اتنا، یعنی وہ محسوس ہی نہیں کرتے کہ انہیں کو محنت کرنی ہے. کراچی سے کال. جی السلام علیکم. ہلو. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم جی السلام. نصر فیضان بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی بھیا. ہلو فرمائیے بھائی، آپ آن ایئر ہیں. جی جی السلام علیکم سر، فیضان بات کر رہا ہوں کراچی جی سے. فیضان صاحب آپ آن ایئر ہیں نا، فرما دیجیے آپ. جی جی. ہاں سر سوال میرا یہی ہے کہ آج کل تو ظاہر بات روز ٹی وی پہ ٹاک شو چل رہے ہوتے ہیں، پاناما کے اوپر خبر چل رہی ہوتی ہے. ہاں کراچی کا جو حال ہوا ہے سر بیڑا غرق. میں ڈسٹرکٹ سینٹر میں رہتا ہوں، میرے گھر کے سامنے یہ واٹر ہائیڈرن ہے، اس کے ساتھ ڈی سی آفس ہے. لائن سے ٹینکر کھڑے ہوتے ہیں، میرے پورے روڈ کا بیڑا غرق ہو گیا ہے. میں ٹیکس پے کرتا ہوں، اپنی گاڑی میں چلا نہیں سکتا روڈ پہ. کھڈے اتنے میں پورٹ قاسم جاتا ہوں یہاں سے نارتھ نواز سے. ملیر کا یہ حال ہے، آج 2 سال ہو گئے اس روڈ کو بنتے ہوئے. برج اللہ اللہ کر کے فلائی اوور بنے 2. روڈ جو ہے تقریباً 1 کلومیٹر بھی نہیں ہے، اس کو آنے آتے میں اس 1 کلومیٹر کو سفر طے میں برادر دیکھیے آپ، پونا گھنٹہ لگ جاتا آپ دیکھیے آپ جتنی باتیں گنوا رہے ہیں، دیکھیے نا اب آپ وہی کہہ رہے تھے پاناما. میں نے تو نہیں کیا، میں تو کراچی کی بات کر رہا ہوں نا بھائی. اور اس میں آپ روزمرہ کی بات کر رہے ہیں، اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی وہ مسائل اپنی جگہ موجود ہیں جیسے آپ نے گنوائے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ یہ ہر گھر کی کہانی ہوگی وہاں پہ بھائی. جی لورا لے سے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. جی بھیا. سر پہلے تم ایک بات کر رہا بلوچستان میں مردم شماری کے بارے میں سر. جی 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 بھیا فرمائیے نا. ہیلو سر بلوچستان میں مردم شماری تو لازمی ہے سر، تو ہم لوگ تو کیا کریں مردم شماری میں، تو کیا بنے گا پاکستان. بالکل صحیح ہے. دیکھا نا آپ کہہ رہے ہیں کہ ہونی چاہیے، لیکن آپ جس وجہ سے کہہ رہے ہیں میرے پیارے بھائی، وہ بلوچ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے بہت سارے علاقوں میں شاید مردم شماری نہ ہو پائے، تو غالباً اس سے انہیں یہ خدشہ ہے، خطرہ ہے کہ یوں نظر آئے گا کہ جیسے بلوچستان میں اب پشتو بولنے والوں کی اکثریت ہو گئی. تو آپ سمجھتے ہیں ایسی چیزوں کے اپنے، حالانکہ ہو سکتا ہے غلط ہو ان کا خدشہ، لیکن یہ ہے تو صحیح نا. جی کراچی سے کال. جی السلام علیکم.
वालेकुम, मैं तैयब बात कर रहा हूँ नाजाबाद कराची से। जी भैया, जी आप बताइए ना। आप तो पहली मर्तबा यार कराची सुना तो इतना खुश हुआ और आप खामोश हो गए। जी नहीं, नाजमाबाद मैं तो कराची से मैं फरमाइए। काफी देर से कॉल कर रहा हूँ, तैयब बोल रहा हूँ कराची से। मैं माफी चाहता हूँ, देखिए ना लाइनें लगी आपने हुई थी कराची ना। के मसले पे प्रोग्राम किया। जी किस पे? कराची के मसले पे आपने प्रोग्राम किया, इस पे मुबारकबाद देता हूँ मैं आपको। बड़ी मेहरबानी सर, फर्ज है हमारा। अच्छा बात यह है नुसरत भाई, क्या कराची वाले टैक्स पेयर नहीं है, इंसान नहीं है? 8-10 सालों में कराची का बेड़ा गर्क हो गया है। हम लोग कहाँ जाएं, किससे फरियाद करें? सही कह रहे हो। कोई सुनने वाला नहीं। यकीन करें, मैं सरकारी मुलाजिम हूँ, टैक्स देता हूँ, मेरे घर के बाहर कचरे का ढेर है, लाइनों में पानी नहीं आता, सड़कें टूटी फूटी हुई हैं, कुछ कोई सिस्टम नहीं है। ऐसा लगता है कि दुनिया अभी वजूद में आई है और ये कराची शहर वहां पे है। हम लोगों के पास कोई किसी किस्म की कोई सहूलत नहीं है। मैं भैया देखिए, मैं इसी बात को जहन में रखते हुए मैंने इस प्रोग्राम को जब से शुरू किया है मेरे भाई, मेरी कंसिस्टेंट पोजीशन है कि कराची के मसाइल को अगर दियानतदारी से हल करना है तो फिर उसका पहला स्टेप सिर्फ एक है कि वहाँ की मकामी हुकूमत को, और मैं ये सिर्फ कराची के लिए नहीं कह रहा, मेरा यही मुतालबा सक्खर के लिए भी है, मेरा यही मुतालबा लाड़काना के लिए भी है, मेरा यही मुतालबा नवाब शाह के लिए भी है। तो जब तक आप नहीं करेंगे, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, और ठीक है वो लॉ एंड ऑर्डर का मसला था, वो हल हो गया, लेकिन देरीना मसाइल तो ये हैं। चलें वक्फा लेते हैं नुसरत साहब, वक्फे के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो। अब गुलबीने आप देख रही हो ना गुज़श्त, चलें मेरी भी वैसे सवाल था मेरे पास। जी अस्सलाम वालेकुम। पहले कराची सुन लें। हेलो हेलो जी, हेलो सर, मैं नुसरत जावेद अर्ज कर रहा हूँ, आप बराह रास्त टेलीविजन पर हैं, फरमाइए सर। मेरा नाम जहांगीर आजर है, मैं कराची से बात कर रहा हूँ भाई। जी भैया जी। अच्छा, बड़ी मुश्किल से आपका नंबर मिला, खैर उसको छोड़िए, आपके पास वक्त कम होता है। मैं एक रिटायर्ड आदमी हूँ, उम्र की उस मंजिल में हूँ जहाँ अब जिंदगी का कुछ पता नहीं, इसलिए आपसे एक बात अर्ज करना चाहता हूँ अपने तजुर्बे और मुशाहिदे की बुनियाद पर। मेरा किसी पार्टी से ताल्लुक नहीं है। दूसरी बात यह है कि नौजवान कराची के और अवाम खासतौर पे बहुत एलिनेट हो रहे हैं, और ये एस्टेब्लिशमेंट की कारगुजारियां कब तक जारी रहेंगी? अगर आप इस पे संजीदगी से सोच सकें और कभी कोई राय दे सकें तो मेहरबानी होगी। बहुत शुक्रिया जी। मैं आपकी देखिए जितनी कॉल्स आई हैं हो रहे हैं बहुत तेजी के साथ। जी आप बिल्कुल अभी देखिए जहांगीर भाई, आप बिल्कुल जाती मकासद जिंदगी में नहीं है, आप खुदारा समझिए बात को। नहीं सर, मैं आपकी समझने बात की कोशिश कीजिए। आप यकीन माने, मैं आपकी बात पर 100%, अभी आप ही के सामने जितने कॉल्स आए हैं उनमें एलियनेशन, गुस्सा, बेगानगी, शिकवा, शिकायत है। बदकिस्मती ये है कि गुज़श्ता 2-2.5 साल में आज़र साहब हम लोगों ने मीडिया में कराची को इस तरह पेश किया है कि जैसे कराची को सिर्फ उस आंख से देखा गया कि जैसे वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर का मसला, बत्ताखोरी का था, फलां फलां फलां। यकीनन वो बहुत बड़ा मसला था, बत्ताखोरी, चाइना कटिंग, ये वो, लेकिन साथ ही साथ तो उस हवाले से अभी जो हमें जितने फ़ोन आए हैं सारे लोग यही कह रहे हैं ना सर कि हम टैक्स पेयर्स हैं जी, हम, और वाक़तन जैसे आप फरमा रहे हैं, मुझे आपकी इंटेग्रिटी पर शुबा करने का कोई हक़ नहीं है कि आपको ज़ाती तौर पर किसी जमात से, और जैसे आपने ख़ुद फरमाया कि आप अपनी उम्र के उस हिस्से में बात कर रहे हैं जिसमें आप बिल्कुल एक किस्म का न्यूट्रल व्यू दे रहे हैं, और आप जो कह रहे हैं कि नौजवान एलियनेट हो रहे हैं, तो यू आर राइट। गुजरांवाला से कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि ये जरदारी साहब को लोग करप्ट कहते हैं। हाँ हाँ हाँ। और ये कि जब बेन शहीद हुई थी, पूरा सिंध और बलोचिस्तान और लैदा हो जाता अगर जरदारी साहब खप्पे ना कहते।
अरे भाई वो देखिए वो एक कॉन्टेक्स्ट में वो आप सही बात कर रहे हैं, लेकिन एक सिर्फ बात मेरी आपसे दरख्वास्त है, आज का जो हमारा मौजू था वो बुनियादी तौर पर यही था। आपने देखा कि जैसे तस्करा शुरू किया है तो कराची के लोगों ने किस किस्म की बातें की हैं, और बलूचिस्तान से हमें वो ये महसूस हो रहा है कि मर्दमशुमारी की वजह से, देखिए वो उनके तो बहुत फोकस्ड बात हो रही थी। कराची के लोग तो बेचारे अपने जनरल डे टू डे लिविंग रोज़मर्रा के पानी जी सिब्बी से कॉल है जी, अस्सलाम वालेकुम। कोई किधर से आया हुआ है, कोई अफगानिस्तान से है। जी जी, हेलो जी, फरमाइए। में जाओ ना, जब यहाँ के लोकल हैं, तेरा हकूक की बात है तो देखो बलोच भी यहाँ आए हुए हैं, हाँ पाकिस्तान के अंदर तो फिर बंगाली भी आए हुए हैं, ठीक, और लोग भी आए हुए हैं, तो सबको बाहर निकालो। अच्छा आपका मत ये तो नहीं है, नहीं तो आप महाजिर हैं, लेकिन जितने तक है गवर्नमेंट का एक टर्म है। हाँ। नहीं आप मेरी अर्ज सुन लीजिए, एक मिनट आप नहीं, अगर मैं देखो पाकिस्तानी जो हैं उनके शनाख्ती कार्ड डॉक्यूमेंट्स हैं, जो महाजिर हैं उनके पास तो नहीं होंगे। नहीं लेकिन वो उनको देखे ना है ना वो मर्द। अरे भाईजान वो जो तालिबान का लीडर था उसके पास तो उसने पासपोर्ट वली भी था। मोहम्मद के नाम से बना रखा था ना सर, ये तो ना करें ना, अब आप ये ज्यादती कर लेकिन रहे हैं। कैसे बनाया, वो एक जालसाजी होएगी। हाँ तो इस तरह तो हम भी देखे कहते ना, हैं तो हम पाकिस्तानी हैं, हमारा हक है। नहीं देखिए अगर नाजायज आपसे को दिया जाएगा तो कोई- हमें तो तकलीफ होगी। बिल्कुल सही आप नाजायज जो हैं उनको रोका जाए, जो बाहर से हैं ठीक वहाँ है, वो ठीक बंगाली ठीक हैं, ठीक हिंदुस्तानी ठीक हैं, ठीक, कराची बड़ी के अंदर भी मेहरबानी बहुत जी, से हिंदुस्तानी बहुत बिल्कुल आपकी बात आ गई। ये देखा है कि कितना इमोशनल देख रही हो, बहुत क्या सेंसिटिव सेंटिमेंट इशू आ है रहा है, नुसरत साहब, क्लियरली इट्स अ वेरी सेंसिटिव इशू। यानी कि मर्दमशुमारी बलूचिस्तान में वो- पर्टिकुलरली बात जवाबन कोई आर्गुमेंट से भी सुनने को तो है, हत्ता के वली मोहम्मद का तो कि जी हाँ, जालसाजी जालसाजी होगी, गलत अच्छा दिया ना। अब अगर जालसाजी है तो यही तो वो हासिल वगैरह यही रो रहे हैं ना यही कि पता नहीं कितने लोगों ने क्या क्या जालसाजी कर रखी हो, उनको इससे खतरा है तो उनको वो मसला हो रहा है ना, ऑब्वियसली। वो आइडेंटिटी बेस्ड पॉलिटिक्स जिसके बारे में आप ट्रम्प की हो, नहीं तो मैं तो मैंने देखा तुम ट्रम्प के खिलाफ हो, मैंने कैसा ऐसे तुम्हें आज मैंने अपने लाहौरिया ट्रम्प भाई को कैसे बचाया। एक दो सीरियस सवाल लेकर लोगों को भी, अच्छा वो कह रहा है क्लोजिंग, मुझे डांट रहा है प्रोड्यूसर भी। क्लोजिंग क्या मतलब, हमारा वक्त खत्म हो गया अभी तक। चले बहरहाल वक्त आज खत्म हुआ। मर्दमशुमारी पर नुसरत साहब हम दोबारा बात करेंगे क्योंकि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू है आज के लिए। खुदा हाफिज।